अस्सलाम वालेकुम मेरे यारों, मेरे दोस्तों। अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र है, एहसान है हम पर कि अल्लाह हमें सलामत रखी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमें इज़्ज़त की ज़िंदगी दी है, इज़्ज़त की रिज़्क़ भी दे रही है। अल्लाह से हम इज़्ज़त की ज़िंदगी मांगेंगे, सलामती मांगेंगे, शिफा मांगेंगे। तो मेरे यारों, मेरे दोस्तों, उस रब को पहचानना हमारा ड्यूटी है, हमारा हक बनता है कि हम उस रब को पहचानें जिसने हमें सोचने के लिए ब्रेन दिया है, देखने के लिए आँख दिया है, सुनने के लिए कान दिया है, बोलने के लिए ज़ुबान दिया है और हाथ पैर और जिस्म के अंदर बहुत सारी कीमती चीज़ें अता फरमाई जिससे हम जी रहे हैं। और दुनिया की बाहर का जो ज़िंदगी है, ये जो दुनिया अल्लाह ने सजाई है, ये जो नेमत सजाई है, ये फल फूल पेड़े दरख्तें मछली, ये सारे जो है, जो हम आँखों से देख सकते हैं, जो नहीं देख सकते हैं, ये सारे चीज़ जो है इंसान की फ़ायदा के लिए, इंसान की नफ़े के लिए अल्लाह ने बनाई है। और अल्लाह ने तब तक इस कायनात को, इस निज़ाम को चलाएगा जब तक दुनिया में अल्लाह के सामने झुकने वाला, अल्लाह के सामने सजदा करने वाला, अल्लाह का ज़िक्र करने वाला दुनिया में कायम रहेगा तब तक। तो मेरे दोस्तों, हमें कोशिश करना है कि हम अल्लाह की उस नेमत को शुक्र अदा करें, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, अल्लाह के सामने सजदा करें, अल्लाह की उस फर्मा बरदार में हम शामिल हो जाए। हम अपने आप को उस अल्लाह के नेक बंदों में शामिल करने की कोशिश में लगे जो अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता हो। हम अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, तौबा करें, अल्लाह से माफ़ी तलब करें, अल्लाह की मदद मांगे। अल्लाह के मदद के बिना हम कुछ है ही नहीं, हम कुछ हो ही नहीं सकते, ना हम कुछ कर ही नहीं सकते, ना हमसे कुछ होता है। हम कुछ किसी भी चीज़ की काबिल नहीं है, हम बिल्कुल बेहैसियत हैं, बिल्कुल बेबस, लाचार। हमारे कुछ हस्ती है ही नहीं, ना हम पहले थे। आज जो है शकल है, सूरत है, अल्लाह का दिया हुआ है। और इस शकल सूरत, इस सारी नेमत से अल्लाह जो हमें नवाजा है, ताकि अल्लाह जो है हमसे कुछ तकाजा करता है, अल्लाह हमसे कुछ कहता है कि मेरे बंदा, तू मेरी मान के आ जा। थोड़ी सी मुख्तसर ज़िंदगी है पर कीमती है। इस ज़िंदगी में, इस कीमती ज़िंदगी को सही ढंग से हमारी हुक्म को अगर मान कर, हमारी नबी हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करके दुनिया में तू अगर ईमान के साथ आता है, तू अगर हमारी नबी की इताअत करता रहेगा ज़्यादा से ज़्यादा, तू अगर हमारी फर्मा बरदारी करते रहेगा, हमारे सामने झुकता रहेगा, सजदा करता रहेगा, तो ये यकीन है, तू मान ले, तू यकीन के साथ मान ले, तेरी मौत ईमान के साथ ही ज़रूर होगा। ये अल्लाह का फरमान है दोस्तों। तो अल्लाह से मांगते रहना है गिरा के, अपने को बिल्कुल बेहैसियत समझकर, बिल्कुल मोहताज बनकर अल्लाह के सामने हर एतबार से अल्लाह से मदद मांगना है। तो मेरे दोस्तों, मेरे यारों, उस अल्लाह को पहचानना है। अल्लाह से हमें जो है तल्लुक़ अच्छा बनाना है। अल्लाह हमारा रब है, ये जहन में बिठाना है। रब को रब मानना है जी। लेकिन हमारे सामने रूल्स तो दिया है अल्लाह ने, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, कलमा का जो दूसरा जूज है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। एक अल्लाह को अपना रब मानो, अल्लाह के सामने झुको, अल्लाह के सामने अपनी हाजत पेश करो और अल्लाह के सामने हिदायत मांगो, अल्लाह के सामने हिदायत तलब करो और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में, मोहम्मद का गुलामी करो, मोहम्मद की इताअत करो, मोहम्मद की सुन्नत में आ जाओ, मोहम्मद की सांचे में ढल जाओ। चावल की तरह, खुद की तरह, चावल में खुद की तरह तुम कीमत तुम्हें मिल जाएगा जी। हम तो कंकर है, हमारी कोई हैसियत नहीं है, हमसे गुनाह ही ज़्यादा होती है, नेकी तो कम होती है, इल्म भी हमारे पास बहुत थोड़ा है, जहलियत से भी ज़्यादा इल्म है। कोई भी इंसान का अगर जहलियत और इल्म अगर तोला जाए तो जहलियत ज़्यादा होगी, भार होगी इल्म से। अमल और बदअमल अगर तोला जाए तो जो है अमल हमारा हल्का होगा, नेक अमल हमारा हल्का होगा, बद अमल हमारा भार हो जाएगा। तो हम किसी काबिल नहीं है कि हम अपने अमल की निस्बत से, अमल के ज़रिए हम जन्नत में जा सकें। नहीं दोस्तों, अमल करते रहना है, करते रहना है। अल्लाह से सही तरीके से अल्लाह से अमल करने की, इखलास के साथ अमल करने की दुआ मांगनी है और अल्लाह से गलती हो जाने से
غلطی ہو جاتا ہے یہ خیال کر کے، یہ سوچ کے اللہ سے معافی طلب کرنی ہے اور اللہ کے سامنے جھک کر سجدہ کر کے اللہ سے مدد مانگنا ہے۔ اللہ کی رحم سے ہمیں جو ہے نراش نہیں ہونا ہے۔ اللہ کی رحم و کرم کے بنا ہم کسی قابل نہیں ہے۔ ہم اللہ کی رحم و کرم سے ہی جنت پا سکتے ہیں، جہنم سے بچ سکتے ہیں۔ تو اللہ کی مدد ہر گھڑی ہمیں مانگتے رہنا ہے۔ اللہ کے رحم و کرم کے ہر گھڑی ہم محتاج ہیں۔ جی دوستو، تو میرے یارو اس رب کو پہچانو، وہ رب جس نے سارے کائنات کو بنایا، تمہیں بنایا، مجھے بنایا، کتنی پیاری پیاری چیز دی ہے ہماری جسم کے اندر۔ جی وہ رب ہے جو بیوی بچوں سے پاک ہے، جو جسم سے پاک ہے، جو کھانے پینے سے پاک ہے، جو کسی کام کو کرانے کے لیے کسی کی محتاج ہے۔ دنیا کی کوئی بھی سرکار ہو، چاہے سی ایم ہو، پی ایم ہو، دنیا کی کوئی بادشاہ ہو، وہ بڑے کمزور ہوتے ہیں۔ جی وہ تھوڑا بہت کام کر پاتے ہیں، زیادہ 99% جو ہے اپنے چمچوں سے کرواتے ہیں، اپنے پیچھے لوگ رکھتے ہیں، اپنے نیچے کی جو لوگ ہوتے ہیں اس کا اسٹیپ بائی اسٹیپ اس سے کام کرواتے ہیں۔ یہ کرو، تم یہ سنبھالو، تم ادھر سنبھالو، تم اس ذمہ داری کو سنبھالو، تم ادھر سنبھالو۔ تو انسان کی یہی حقیقت ہے، انسان ہر اعتبار سے کمزور ہے، جاہل ہے۔ جی اور میرا رب العالمین وہ ہے جو کسی مخلوق کی محتاج نہیں ہے، کسی چیز کو بنانے میں کسی چیز کی محتاج نہیں ہے۔ اللہ جو چاہے، جیسے چاہے، جب چاہے کر کے دکھا دے، جو چاہے کر کے دکھائے۔ اللہ جب چاہے، جیسے چاہے ساری جہان کو مٹا کے دکھا دے۔ اللہ سے روکنے والا، اللہ کے ٹوکنے والا، اللہ کے سامنے بولنے والا، اللہ کے سامنے زبان کھولنے والا کسی میں ہمت نہیں ہے، کسی میں ہمت نہیں ہے، کسی میں ہمت نہیں ہے۔ کوئی اس قابل ہے ہی نہیں۔ صرف قیامت کے دن اللہ رب العالمین ایک ہستی کو اجازت دے گا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولنے کی اجازت دے گی۔ اے میرے حبیب، اللہ کہے گا، اے میرے رب، میرے حبیب یا میرا رسول، تو سر اٹھا، تو بول، تیری سنیں گے ہم، تو میرا حبیب ہے، تیری سنیں گے۔ تو میرے دوستو، کیا شان ہوگا اس انسان کا جو حبیب کا فلوار بنے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والے بنے گا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت پر زندگی گزار بسر کرنے والا بنے گا۔ اس ویکتی کی کیا شان ہوگا اور کیا تقدیر ہوگا، کیا قسمت ہوگا، کیا خوش نصیب ہوگا وہ شخص، وہ عورت، وہ مرد جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں زندگی کھپا دی، گزار دی۔ زیادہ سے زیادہ غلط سے بچنے سے دور رہے، منمانی سے دور رہے، شیطان سے دور رہے۔ جی اپنے نفس کی خواہش سے دور رہے، اپنی نفس کی خواہش پورا کرنے سے دور رہے۔ وہ شخص خوش نصیب ہوگا، اس شخص کی شان بڑی ہوگی اللہ کے نزدیک۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کو حوض کوثر کی پانی پان کرائے گا۔ ٹھیک ہے میرے یارو، پلیز دوستو، میرے یارو، اللہ کے واسطے اللہ کی طرف آ جاؤ، غلط چھوڑ دو، منمانی چھوڑ دو، پہچانو اپنے رب کو۔ دنیا یوں ہی نہیں بنی، اپنے آپ نہیں بنے، بنانے والا ہے میرا رب العالمین، چلانے والا ہے میرا رب العالمین، مٹانے والا ہے میرا رب العالمین۔ تو ہمیں جو ہے حکم دیا ہے، ہماری جو کام بتایا ہے اس کو ہم صحیح طریقے سے، صحیح ڈھنگ سے کریں، پھر ہمارے کامیابی انشاءاللہ، کامیاب فلاح کو ہم چومیں گے، ہم کامیاب کو پہنچ جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے کامیاب راہ پر چلنے کی، حق راہ پر چلنے کی، اللہم آمین۔ میرے دوستو، اپنے نسل کو بچانے کی فکر کرو، اپنے آپ کو بچانا ہے ہلاکت سے، جہنم سے، دنیا کی مصیبت سے، اور موت کے بعد جو قیامت ہونے کے بعد دنیا اکٹھا اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا، سارے انسان کو، آدم سے لے کر جو آخر میں آئے گا، جوہنا قبیلہ کا ایک آدمی، جو آخر میں جو انسان آئے گا، سارے انسان کو، ساری عورت کو، مرد کو ننگا کھڑا کرے گا، بالکل جس بدن میں کپڑا نہیں ہوگا، ننگا کھڑا کرے گا، اور وہ منظر بہت دردناک ہوگا۔ اور سورج جو ہے 1 میٹر دور میں رہے گا، جی 1 میٹر دور میں اپنے سر سے، تو یہ حال ہوگا۔ اور پسینے سے، اپنے عمل کے حساب سے پسینہ میں ڈوبتا رہے گا۔ زمین جو ہے تاما کی طرح گل جائے گا، شیشے کی طرح، حال خراب ہوگا۔ تو میرے دوستو، اس
منظر سے ہمیں حفاظت ہونا ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. سمجھو میرے یارو. اللہم آمین. اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے. اللہم آمین.